बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहीम 30 जून 2021 का इख्तिताम हुआ है और बहुत जिसे कहते हैं कि ये साल जो है तारीख में याद रखा जाएगा। शायद नस्लों जो है अगली आने वाली नस्लें और किताबों में जो है इसके बारे में बातें होंगी, क्योंकि हम इसमें जी रहे थे तो हमें तो एहसास है कि क्या था। लेकिन ये जो साल था वो दुनिया का जिसे कहते हैं जालिम तरीन साल था, जिसने बहुत सारे लोगों को जो है मौत की घाट उतार दिया और मैं तो ये कहूँगा कि निगल लिया कोरोना की वजह से, और पूरी दुनिया में तबाही हुई। ऐसी तबाही जो है हमने जो है 1920 में जो स्पेनिश फ्लू आया था उसके बाद देखी, लगभग 100 साल के बाद। पाकिस्तान जैसे मुल्क के बारे में बड़े बड़े तज्ज़िये आ रहे थे कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसका हेल्थ सिस्टम अच्छा नहीं है, इनके पास माशी जैसे कहते हैं कि रिसोर्सेस नहीं है, वसाइल नहीं है, और ये मुल्क जो है कोरोना जैसी वबा को जो है बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। बहरहाल अल्लाह की ज़ात से बड़ी कोई ज़ात नहीं है। अल्लाह जिसको जो है नवाजे और जिसको जिस तरह प्रोटेक्ट करे, उसके आगे दुनिया की ताकतें जो हैं बेकार हैं। बहरहाल 30 जून 2021 ख़त्म हो गया और इसमें जो है पाकिस्तान ने IMF जो एक इदारा है जिसको बड़ा लोग कहते हैं कि IMF ने ये कहा, IMF ने वो कहा, IMF जैसे इदारे ने भी जो पाकिस्तान के बारे में प्रेडिक्शंस की थी वो गलत हुई। 2-3 काबिल ज़िक्र मैं आपको प्रेडिक्शंस बताता हूँ। उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान की शरह नमू 1% रहेगी, हम 4% पे गए। उन्होंने कहा था पाकिस्तान की रेमिटेंसेज और एक्सपोर्ट्स आधी हो जाएंगी। एक्सपोर्ट्स का हमने आलमी रिकॉर्ड अपना जो है ऑल टाइम हाई रिकॉर्ड बना दिया। रेमिटेंसेज जो है हमारी 18 अरब डॉलर से 2829 अरब डॉलर पे जा रही है, हाईएस्ट एवर। टैक्स कलेक्शन में वो बार बार हमें कहते थे कि आपका जो हदफ है वो आप हासिल नहीं कर सकेंगे तो मिनी बजट लाइन, टैक्स की शरह बढ़ाएं। उसमें भी जो है हमने कमाल कर दिया। और इससे ज़्यादा हमारी जो अपोजिशन थी वो भी इसी आसरे में बैठी थी और आवाम को वो जो है गुमराह करती थी और बार बार इस तरह की बातें करती थी कि ये ना अहल ना तजर्बेकार लोग हैं, और जो है लोगों को गुमराह करती थी कि ताकि इनसे वो बददिल हो जाए। और उनको बड़ा यकीन था कि पाकिस्तान जो है तनज़्ज़ुली की तरफ जाएगा, क्योंकि जब पूरी दुनिया इससे बेहाल हो रही है तो पाकिस्तान की क्या मजाल। चलें कुछ मैंने 30 जून के हिसाब से कुछ ख़ास आदाद शुमार आते हैं तो आप लोग का मूड अच्छा करने के लिए या एक तसल्ली देने के लिए कि हम आगे बढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पीछे नहीं जा रहे। कोरोना के तो आपके सामने नताइज हैं ही, हमारे पड़ोस में क्या हुआ, अमेरिका में क्या हुआ, यूरोप में क्या हुआ, और हमारे क्या वो थे। पाकिस्तान के रुपए की कदर जो हमने तारीख़ में, हम बचपन से जवानी, अब जवानी से हम अगले मराइल की तरफ जा रहे हैं। एक्सचेंज रेट पाकिस्तान में 10 रुपये का जो हमारे रुपए की कदर में इजाफा हुआ। हमने बचपन से ये देखा था कि रुपए की कदर या तो रुकती है या जो है घटती है। ये पहला साल ऐसा है जिसमें रुपए की कदर में 10 रुपये का इजाफा हुआ है, जो 6.2% बनता है। ये जो है 16-17 रुपये हो सकता था, लेकिन चंद दिन पहले जो है रुपए की कदर गिरी क्योंकि पाकिस्तान का कुछ पेमेंट्स थी। लेकिन हमने माजी में इसकी नज़ीर नहीं देखी। इसका क्रेडिट स्टेट बैंक के गवर्नर को जाता है। फिर हमारी स्टॉक मार्केट 37% एक साल में बढ़ी, यानी कि अगर कोई एक साल पहले इसमें जो है 1 लाख रुपए डालता तो आज उसके 1,37,000 रुपये थे। ये 5 साल में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट स्टॉक मार्केट ने दिया। ना सिर्फ ये, इस साल स्टॉक मार्केट ने हजम में अपने ही रिकॉर्ड तोड़ती रही, और इस साल जो पाकिस्तान में जो स्टॉक मार्केट का रिकॉर्ड है वो 15 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है इसने, और एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा तोड़ा। फिर जो है इसमें सबसे पहले जब लास्ट ईयर बजट आया था तो हमारे बहुत सारे जो माशी साइंसदान मैं कहूँगा, और जो दफ्तरों में बैठ के और जो ओपिनियन मेकिंग करते हैं, पूरा साल वो बोलते रहे कि जी 4,000 अरब से ऊपर टैक्स कलेक्ट नहीं होगा। इस साल अल्हम्दुलिल्लाह 18% ज़्यादा टैक्स कलेक्शन हुई। अच्छा, ये सिर्फ पाकिस्तान में ही हुई है। आलमी पस मंज़र में देखें तो आलमी ममालिक अपने टैक्स कलेक्ट करने में जो है फ़ेल हो गए। और फिर इसके बाद क्योंकि हमारे मुल्क में तनकीद का तो एक रिवाज है, तनकीद ना करें तो दिन नहीं मुकम्मल होता, पेट में दर्द होता है,
انہوں نے کہنا شروع یہ کر دیا کہ جی یہ جو ہے بالواسطہ ٹیکس، انڈائریکٹ ٹیکسز کا عوام پہ بوجھ ڈالے۔ آپ مجھے بتائیں سارے کہ کون سی انڈائریکٹ ٹیکس کی شرح جو ہے حکومت نے پچھلے سال، اگر آپ کو یاد آ رہی ہو کہ بڑھائی ہوگی آپ پہ، تو یہ اگین مس لیڈ کرتے ہیں۔ یہ جو ہے ٹیکس ہمارا، یہ جو ہے حکومت نے اسمگلنگ روکی، FATF نے کہا منی لانڈرنگ نہیں ہونی چاہیے، منی لانڈرنگ پہ کریک ڈاؤن کیا، کسٹم میں ڈیوٹیز باقاعدہ لی گئیں۔ پھر اس کے بعد جو ہم اور آپ جو یہ بڑے بڑے جو کارخانے والے ہیں یہ ہم سے ٹیکس لے لیتے ہیں، لیکن آگے حکومت سے ٹیکس چوری کر لیتے تھے، جیسے سیلز ٹیکس تھا۔ بڑے بڑے سٹورز میں، ہم ریسٹورنٹ میں جب کھانا کھانے جاتے ہیں تو وہ ہمارے بل میں تو ٹیکس ہوتا ہے، لیکن وہ آگے ٹیکس چوری کرتے ہیں، اس پہ حکومت نے پوائنٹ آف سیل لگایا۔ تو یہ وہ ٹیکس تھا جو چوری ہو رہا تھا، وہ واپس آیا ہے۔ حکومت نے عوام پہ ٹیکس کا بوجھ نہیں ڈالا تھا، اس کی وجہ سے جو ہے ہمارے جو ہے شرح جو ہے 64% انڈائریکٹ ٹیکسز کی تھی اور ڈائریکٹ ٹیکسز کی 36% تھی۔ پھر آ جائیں کہ جیسے میں نے آپ کو ابتدائیہ میں بتایا تھا کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ برآمدات ہماری جو ہے بیٹھ جائیں گی۔ جون کے مہینے میں 2.7 ارب ڈالر، 2.7 بلین ڈالر ہماری برآمدات بڑھی ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا ہائیسٹ ایور ایک مہینے کا نمبر ہے۔ یہ سال ہم نے پورے سال کی ایکسپورٹس میں کلوز کیے 25.3 ارب ڈالر۔ آخری دفعہ ہم نے 25 ارب ڈالر 2013-14 میں کراس کیا تھا۔ لوگ یہ کہیں گے کہ 13-14 کے بعد آپ اپنے 25 ارب ڈالر کے ہدف کو کیا ہوا؟ اس میں سے 8 سال میں سے 5 سال مسلم لیگ نون نے حکومت کی تھی۔ انہوں نے اس طرح کے کام کیے تھے کہ پاکستان کی ایکسپورٹ انڈسٹری تباہ ہو گئی تھی۔ یاد رکھیے گا یہ 25 ارب ڈالر جو ہم نے ہدف حاصل کی ہے، یہ کووڈ ایئر ہے۔ وہ ممالک جو اپنی ایکسپورٹس میں ان کی نظیر نہیں ملتی، ویتنام، بنگلہ دیش، ان کی بھی ایکسپورٹس اس سال کم ہوئی ہیں۔ ہم نے پچھلے سال سے لگ بھگ 17% بڑھائی ہے۔ پھر ہماری جو کپاس کی کراپ، جو لکاس اٹیک ہوا تھا، ٹڈی دل کا اٹیک، اس کے باوجود ہماری کراپ جو ہے اتنی بری آئی، صرف 6 ملین بیل کے قریب آئی، جو 2013-14 میں 14 ملین بیل تھی، یعنی نصف سے بھی کم۔ اس کے باوجود ہم نے یہ ہدف حاصل کیا، یہ چھوٹا ہدف نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے اپنی برآمدات میں جو ایک اور چیز ہے سروسز ایکسپورٹ، یعنی کہ IT ایکسپورٹس، اگر ہم اپنی مجموعی طور پہ سروسز ایکسپورٹس کو ملا لیں تو ہماری 31 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس ہوئی ہے، یہ ہائیسٹ ایور ہے۔ اور اگر 29 ارب ڈالر کی ریمیٹنسز ملا لیں تو پاکستان میں 60 ارب ڈالر ایک مالی سال میں کبھی بھی نہیں آیا، یہ آیا ہے اس سال۔ اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ اگلے سال ہم 35 ارب ڈالر پہ پہنچ جائیں گے۔ آخری میں مہنگائی بھی جو ہے، جو ایک سب سے بڑا مسئلہ تھا، اس میں جو ہے اب کمی آنا شروع ہو گئی ہے۔ 30 جون میں جو ہم نے سال کلوز کیا، ہماری مہنگائی 8.9% پہ ہے، پچھلے سال 10.7% پہ تھی۔ یاد رکھیے گا پچھلا سال، یہ جو سال گزر رہا ہے، دنیا کا مہنگا ترین سال ہے۔ پوری دنیا میں مہنگائی آگ کی طرح پھیل گئی ہے، اور صرف کھانے پینے کی اشیاء جو ہے 10 سال میں 40% پہلی دفعہ اس سال بڑھی ہے، ایک سال میں صرف، یہ 10 سال بعد دیکھا جا رہا ہے۔ اس پہ ہم نے یہ ہدف حاصل کیا، اور جون کے مہینے میں ہماری مہنگائی کی شرح 9.7% ہوئی ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے مہنگائی عوام تک نہ پہنچے۔ پیٹرول کی قیمت جو بڑھانی چاہیے نہیں بڑھا پا رہے اس طریقے سے۔ بجلی کی قیمت IMF اپنے تعلق توڑنے کی بات کر دیا، لیکن وہ نہیں بڑھا رہے کہ عوام پہ بوجھ نہ پڑے۔ انشاءاللہ 2000 ہمارا جو 22 جو ہے وہ ایک بہترین سال ہوگا، اور جب اگر زندگی رہی اور 2022 30 جون میں یہ بات کروں گا تو میں اس ویڈیو کا حوالہ بھی ضرور دوں گا۔ بہت بہت شکریہ۔